अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी होस्ट जना वी सॉल्वर से और मेरे साथ हैं इमरान सर। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है फहाशी और बेहयाई से इज्तनाब। हम अपने इर्द गिर्द देख रहे हैं कि फहाशी और बेहयाई बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है, जिस पे कोई काबू नहीं है, कोई कंट्रोल नहीं है। जुबानें बेलगाम हैं, बेलगाम घोड़ों की तरह हम खुद भाग दौड़ रहे हैं और बेरा रवि का शिकार हैं। रिश्तों की अफादियत नहीं समझते हैं, रिश्तों का तकद्दुस नहीं जानते हैं। इसके बारे में पहले हम अपनी इस किताब से थोड़ी तालीम लेंगे, आपके साथ भी शेयर करेंगे, फिर मजीद इस पे गुफ्तगू करते हैं इंशाल्लाह। इफ़्फ़त और अस्मत इंसान का जेवर है। जना इंसान को अशरफुल मखलूकात के मकाम से गिरा कर हैवानी सतह पर ले आता। अल्लाह का वाज़े हुक्म है कि जना के करीब ना जाओ। ये खुली बेहयाई और नहायत बुरा तरीका है। इंसान की फितरत जना को हमेशा एक बड़ा गुनाह और संगीन जुर्म समझती रही है। अगर ये जुर्म जारी रहे तो एक साले मुआशरा और साले तमद्दुन वजूद पजीर नहीं हो सकता। मौलाना मौदूदी तफहीमुल कुरान में लिखते हैं, फेल जना का इखलाक या मजहब के लिहाज से गुनाह होना और मुआशरती हैसियत से मायूब होना एक ऐसी चीज है जिस पर कदीम जमाने से तमाम इंसानी मुआशरा मुत्तफिक रहे हैं। इसी के बाइस वालिदैन और औलाद एक दूसरे की पहचान और शनाख्त बनते हैं। अगर ये खल्त मल्त हो जाए तो तमाम ढांचा धड़ाम से जमीन बोस हो जाएगा। इंसानी फितरत खुद जना की हुर्मत का तकाजा करती है। नूह इंसानी की बका और इंसानी तमद्दुन का क्याम दोनों इस बात पर मुनहसर हैं कि औरत और मर्द महज लुत्फ और लज्जत के लिए मिलने और फिर अलग हो जाने में आजाद ना हो, बल्कि हर जोड़े का बाहमी ताल्लुक पायदार ओहदे वफा पर इस्तवार हो, जो मालूम और मारूफ भी हो और जिसे मुआशरे की जमानत भी हासिल हो, यानी निकाह। इसके बगैर इंसानी नस्ल एक दिन के लिए नहीं चल सकती। शैतान का कामयाब हरबा जना की तरगीब है। इरशाद रब्बानी है, आदम के बेटो, ऐसा ना हो कि शैतान तुम्हें फिर इसी तरह फितने में मुब्तला कर दे जिस तरह इसने तुम्हारे वालिदैन को इनके लिबास उतरवा कर इनकी शर्मगाहें इनके सामने खोल दी और इनको जन्नत से निकलवाया था। वो और इसके साथी तुम्हें ऐसी जगह से देखते हैं जहां से तुम इन्हें नहीं देख सकते। इन शयातीन को हमने इन लोगों का सरपरस्त बना दिया है जो ईमान नहीं लाते। देखें कितना बड़ा गुनाह है बेहयाई। लुभ बातें, बोलचाल, इस तरह की गुफ्तगू भी। अगर आप किसी अच्छे साफ पाकीज़ा रिश्ते में मुब्तला नहीं हैं किसी दूसरे के साथ, अपने पार्टनर के साथ, और आप उनके साथ इस तरह की बेहयाई करते हैं या इस तरह के रिश्तों में जो बच्चे बच्चियां आजकल हमारे जिसको बोलते हैं कि जी दोस्त हैं हमारे, और इन रिलेशंस में जुड़ जाते हैं जो कि तबाही और बर्बादी का बाइस बनते हैं, तो खुला खुला अल्लाह ताला ने इरशाद फरमा दिया कि हम शयातीन को और उनके चेलों को आपका उस्ताद बना देते हैं कि जो लोग इन चीजों में इन्वॉल्व होते हैं। सो इन चीजों से खुद भी बचिए और अपने आने वाली नस्लों को भी बचाइए। ये अभी बहुत ज्यादा हमारे बच्चे जो इतने इन्फ्लुएंसर्स को देखते हैं, इतना कुछ कैमरा ऑन स्क्रीन, इतना कुछ हो रहा है, शादियां हो रही हैं, वीडियोस बन रही हैं ऑन स्क्रीन, जी कैमरामैन शूट कर रहा है, किसिंग हो रही है, जी बोसा लिया जा रहा है, ये वो जो के सारे पर्दा के काम थे वो आप सारे स्क्रीन पे करके दिखा रहे हैं। क्यों? क्या ये खुली बेहयाई नहीं है? क्या इसकी रोकथाम नहीं होनी चाहिए? आप क्या कहते हैं सर इस बारे में? जी बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में तो पहले से ही तरबियत होनी चाहिए बिल्कुल। और इसके माशरे में हमारे चूँकि कुछ सख्ती भी है अपना हर लिहाज से, तो इसके ज़रूर उसके मुताबिक हमें चलना चाहिए और इन चीज़ों को रोकना वक्त पे बहुत ज़रूरी है बिल्कुल। ताकि आइंदा आने वाले वक्त में ये चीज़ें ना फैलें। अभी भी चूंकि हमारे माशरे में कुछ ना कुछ बिगाड़ तो है, हम्म। तो लेकिन निस्बतन ये जो हमारा मुल्क है ये काफ़ी हद तक इसमें कंट्रोल है चीज़ें, और लोग अभी भी काफ़ी इन चीज़ों की एहतियात कर रहे हैं, लेकिन ये तभी रोकी जाएंगी कि अगर हम खुद बताते खुद इस चीज़ को फॉलो करें। जाहिर नहीं है लेकिन छुपकर बहुत कुछ हो रहा है। हमारे घरों में हमारी बेटियां, हमारे बच्चे बहुत सारे इन चीजों में इन्वॉल्व हैं।
ہم تسلیم نہ کریں، آنکھیں بند کر لیں، وہ الگ بات ہے، لیکن معاشرہ اس وقت بہت زیادہ اس رجحان میں مبتلا ہے. اس کی روک تھام بہت ضروری ہے، اور اس کو سب سے زیادہ بڑھاوا دینے والے ہمارے سو کال جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے جو لوگ ہیں وہ ہیں. اس کے سراسر ذمہ دار یہ جو ٹیکنالوجی ہے، اس پہ دکھایا جانے والا فحش کانٹینٹ ہے. میاں بیوی کا رشتہ ہو یا دوستوں کا، پردہ حیا دونوں رشتوں میں ہے، ہر طرح سے، ہر لحاظ سے ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، زنا کا ذکر قرآن پاک میں ہو رہا ہے، یا اللہ تعالیٰ بھی فرما رہے ہیں، ان کا بھی فرمان ہے. اس کے علاوہ میں نے چاروں کتابوں میں اس چیز کو کھلا سنا. چاروں کتابوں کی بات کر رہی ہوں، بڑے وثوق کے ساتھ بات کر رہی ہوں. میں نے چاروں کتابوں کے مذاہب کے لوگوں سے اس کے بارے میں سنا، پوچھا اور جانا. چاروں کتابوں میں، یعنی ہر مذہب میں زنا حرام ہے. کوئی بھی مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا. یہ تھی 4 کتابوں کی بات. ہندو، ان کے اوپر کوئی کتاب تو نہیں اتری ہوئی ہے نا. میں نے ہندوؤں میں بھی ان کے جو اسکالرس ہیں، ان کے جو یہ بڑے ہوتے ہیں، کیا بولتے ہیں ان کو، جو بھی مطلب پنڈت وغیرہ ہیں، تو جب ان سے پوچھا گیا، ان کے انٹرویوز ہوئے، ان کو جب ہم نے دیکھا سنا، تو بھی پتا چلا کہ یہ چیز ان میں بھی جائز نہیں ہے. تو جو چیز کسی بھی طور جائز نہیں ہے، حلال نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے، تو وہ ایک مسلمان معاشرے میں کیسے ٹھیک ہو سکتی ہے؟ بگاڑ، رزق میں کمی. ہم لوگ کہتے ہیں برکت نہیں ہے، برکت نہیں ہے. سب سے پہلے رزق سے برکت اٹھتی ہے اس کام سے. آنکھوں کا زنا، زبان کا زنا، یہ سب چیزیں، سوچ کا، یہ سب جو پہلو ہیں، یہ آغاز ہے. اور شیطان آہستہ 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 ہم میں ان چیزوں کی فیڈنگ کرتا رہتا ہے، اور فائنلی ہم ان چیزوں میں انوالو ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. یہ ایک حیوانیت ہے، شیطان کا عمل ہے، کہ یہ نہیں دیکھا جاتا ہے کہ زبردستی بھی کی جاتی ہے بچیوں کے ساتھ. عمر کیا ہے، 6 سال کی بچی، 8 سال کی بچی، اپنی حیوانیت کا نشانہ بنانا، یا اس طرح سے. اسی لیے منع فرمایا گیا ہے 2 نامحرموں کو ایک وقت میں اکیلے ایک جگہ پہ رہنا، یا اپنی بچیوں کو یوں توجہ دیے بغیر باہر نکال دینا، پتہ ہی نہ ہو ماں باپ کو. ان چیزوں پہ بچوں کو بھی آپ کے بچے کن ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں، اس پہ نظر رکھی جائے. یہ آپ کی تربیت ہے. بیٹیوں کے لیے اگر اتنی سختی آپ لوگ کرتے ہیں تو اپنے بیٹوں پہ بھی نظر رکھیں، کیونکہ جس نے جو گناہ کیا ہے اس میں بیٹا ملوث ہے تو ہوا ہے نا، کسی کا تو بیٹا ہے نا وہ. ان ساری چیزوں کی روک تھام آپ نے خود کرنی ہے، اور اپنے گھر سے شروع کرنی. میری آج کے بچوں سے یہ ریکویسٹ ہے، بچے، یہ وقتی جو فینٹیسی ہے، یہ سراسر گناہ ہے. آپ کو اگر کسی کی طرف آپ کا کوئی رجحان ہے، آپ کو کوئی پسند ہے، تو اپنے والدین سے اپنی پسند کا اظہار کریں، اور اس کو شرعی طریقے سے اس کو نبھائیں. آپ نہیں جانتے ہیں کہ اس کا عذاب نہ صرف آپ پہ ہے، آپ کے والدین پہ بھی ہے. بے شک انہوں نے آپ کی ایسی تربیت کی ہے، نہیں کی، لیکن تکلیف میں آئیں گے وہ بھی. آپ خود بے روزگار رہو گے، آپ خود تکالیف میں مبتلا رہو گے. تکلیف نہیں، تکالیف، یعنی بہت ساری مصیبتوں میں مبتلا ہو جائیں گے. اس فحاشی اور بے حیائی سے خود بھی بچیں، اپنے بچوں کو بھی بچائیں، اور اچھی تربیت ان کی کریں، ان پہ نظر رکھیں. بے راہ روی کا شکار ہو رہے ہیں تو بے جا ٹوک بھی نہ رکھیں ان پہ، کہ ہر وقت ان کو ٹوکتے ہی رہیں ہر کام سے. ہر کام کو سمجھانے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. اور خدارا میری والدین سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کو سب کے بیچ بٹھا کر، یا پورے خاندان کو اکٹھا کر کے، ان کو کسی بھی چیز کی جو ہے وہ ایڈوائس نہ کریں، نصیحت نہیں کریں. نصیحت ہمیشہ تبھی کارآمد ہوتی ہے جب آپ اکیلے میں اس انسان کے ساتھ بیٹھ کر بات کرتے ہو. تو نصیحت بھی کریں، تو نصیحت کا پہلو جو ہے مین وہ یہ کہ سامنے والے کی جس کو آپ نصیحت کر رہے ہیں اس کی عزت کا بھی، اس کے ایموشنز کا بھی خیال رکھا جائے. امید کرتی ہوں کہ اس کی روک تھام میں اگر ہم نے قدم اٹھایا ہے تو آپ ہمارے ساتھ ہوں.
خوش رہیے, سلامت رہیے, اللہ تعالیٰ سب کی عزتوں کو محفوظ فرمائیں. ہماری نیکسٹ ویڈیو آنے تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.